वेलकम बैक स्टूडेंट्स। अब हम एक नए सेमेस्टर का आगाज़ कर रहे हैं, तो यहाँ से फिर सिलसिला शुरू करते हैं जहाँ से हमने पिछली दफ़ा रोका था। और जो है इस दफ़ा हमारी रूटीन ये होगी कि ये मैं वीडियो लेक्चर्स जो हैं रिकॉर्ड करके अपलोड कर दूँगा, और आप लोग जो है फिर हम डिस्कशन सेशंस रखेंगे जिसमें आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं इन लेक्चर्स से मुतल्लिक, और डिस्कशंस हम कर सकते हैं इन टॉपिक्स पर। तो सबसे पहले थोड़ा सा आपको याद होगा कि हमने पिछली दफ़ा ये डिस्कस किया था कि क्वांटम मैकेनिक्स में बेसिक जो स्टेट फंक्शन है साई, वो जो है बेसिकली स्टेट को रिप्रेजेंट करता है किसी भी क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम की। तो इसको मुख्तलिफ रिप्रेजेंटेशंस में लिखा जा सकता है, यानी कि हमने ये कहा था कि साई को आप अगर पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में लिखें, यानी कि अगर आप इंटरेस्टेड हैं पोजीशन एज एन ऑब्जर्वेबल, यानी कि आप ये देखना चाहते हैं कि कोई मिसाल के तौर पे आपका क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम इलेक्ट्रॉन है, आप ये जानना चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी क्या है डिफरेंट पोजीशंस एट अ गिवन टाइम, तो आप इस किस्म के फंक्शन से जब इसका एब्सोल्यूट स्क्वायर करें तो आप उससे प्रोबेबिलिटी डेंसिटी हासिल कर सकते हैं। यानी कि प्रोबेबिलिटी डेंसिटी जो है इसको हम आमतौर पे बाय डेफिनेशन लिखते हैं साई ऑफ एक्स, और ये वेव फंक्शन कहलाता है। और इससे हम जो है प्रोबेबिलिटी डिटर्मिन कर सकते हैं। प्रोबेबिलिटी डिटर्मिन करने का मतलब ये है कि साई ऑफ एक्स यानी प्रोबेबिलिटी डेंसिटी है, ये साई ऑफ एक्स एब्सोल्यूट स्क्वायर जो है वो आपको प्रोबेबिलिटी डेंसिटी देता है। इसी तरह आप जो स्टेट फंक्शन है उसको आप और रिप्रेजेंटेशंस में भी लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पे हमने पिछली दफ़ा कहा था कि इक्विवेलेंटली आप इसको मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में भी लिख सकते हैं। तो इसको अगर हम चाहें वैसे तो इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, मगर बुक की नोटेशन में ये जो है ये लिखा जाता है, बुक की नोटेशन में फाई ऑफ पी इन्होंने लिखा हुआ। तो ये जो है ना, ये बेसिकली अगर आप मोमेंटम के हवाले से कोई ऑब्जर्वेशन करते हैं, कोई मेजरमेंट करते हैं, और आप ये जानना चाहते हैं कि किसी भी मसलन इलेक्ट्रॉन ही अगर हम ले लें ऐसा क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम, तो इलेक्ट्रॉन की गिवन टाइम पे प्रोबेबिलिटी डेंसिटी ऑफ फाइंडिंग द इलेक्ट्रॉन विद मोमेंटम पी जो है वो आपको इसी तरह से फाई ऑफ पी का एब्सोल्यूट स्क्वायर करने से हासिल हो जाता है। ये चीज़ें जो हैं ये हमने पिछली दफ़ा की थी। जहन में रखें कि ये जो प्रोबेबिलिटी डेंसिटीज़ हैं या जो स्टेट फंक्शंस हैं, ये वो जब हम मोमेंटम से पोजीशन रिप्रेजेंटेशन, ये बहुत कन्वीनियंट दो रिप्रेजेंटेशंस हैं क्वांटम मैकेनिक्स में और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं। तो पोजीशन रिप्रेजेंटेशन की बात करें यानी साई ऑफ एक्स की बात करें या साई ऑफ पी की बात करें, इसको हम अपनी नोटेशन बुक की नोटेशन में फाई ऑफ पी लिख रहे हैं, तो ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं थ्रू अ फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन। फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर हम साई ऑफ एक्स को हम लिख सकते हैं, फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब ये है कि आप किसी भी जनरल फंक्शन को as a superposition of plane waves या as a superposition of cosine waves या sine waves की फॉर्म में उनको एक्सप्रेस किया जा सकता है। तो यहाँ अगर हम प्लेन वेव्स की फॉर्म में से अगर हम एक्सप्रेस करें as a superposition of plane waves, तो ये जो है इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, फाई ऑफ पी और साई ऑफ एक्स को हम इस तरीके से आपस में रिलेट कर सकते हैं। तो हम ये कह रहे हैं इधर कि साई ऑफ एक्स जो है ये फोरियर ट्रांसफॉर्म है फाई ऑफ पी का। ये जो फाई ऑफ पी इधर आ रहा है ना, जो मोमेंटम के बारे में इंफॉर्मेशन देता है, जो मोमेंटम वेव फंक्शन है वो पोजीशन वेव फंक्शन का और आपस में ये फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड है। अब अगर फाई ऑफ पी आपने मालूम करना है तो इट्स एन इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म
یہ 2πh جو ہے یہ نارملائزیشن فیکٹر ہے، تو اس کا اتنا آپ کو وری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مگر یہ فیکٹر لگانا ضروری ہے. اور یہ سائی آف ایکس ایکسپونینشیل، یہ انورس فورئر ٹرانسفارم، یہ مائنس سائن جو ادھر آ رہا ہے نا، یعنی کہ یہ جو مائنس سائن ہے اور یہ یہاں پلس سائن ہے ایکسپوننٹ میں، یہ آپ کو فورئر ٹرانسفارم اور انورس کی نشاندہی کر رہا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ فائی آف پی اور سائی آف ایکس اس طریقے سے کنیکٹڈ ہیں، اور سائی آف ایکس اور فائی آف پی جو ہے یہ فورئر ٹرانسفارم اور انورس ہیں. اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ سائی آف ایکس اور سائی آف پی یا فائی آف پی جو ہے یہ کیا انفارمیشن کیری کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ چیز کلیئر ہوگی. اچھا، تو یہ اس کو ہم کہتے ہیں مومنٹم ریپرزنٹیشن، یعنی کہ سائی کو مومنٹم ریپرزنٹیشن میں لکھنا. یعنی جو اسٹیٹ فنکشن ہے، یہ جو اسٹیٹ فنکشن ہے سائی، جو اسٹیٹ ویکٹر سائی ہے وہ ایک جنرل کسی بھی ریپرزنٹیشن میں لکھا جا سکتا ہے. یہاں ہم یہ دو جو ریپرزنٹیشنز دیکھ رہے ہیں وہ پوزیشن اور مومنٹم ریپرزنٹیشن، اور یہ جو ہے یہ پوزیشن ریپرزنٹیشن میں آپ نے سائی کو لکھا، سائی جو کیٹ ویکٹر. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ پوزیشن ریپرزنٹیشن. اچھا، اس میں ہم جو ہے ایک چیز ہم نے پچھلی دفعہ کی بھی تھی، تو لیٹس جسٹ سارٹ آف ریمائنڈ آور سیلفس، یا شاید آئی ڈونٹ نو کہ پوری ڈیٹیل میں ہم نے نہیں کی ہے، لیکن ایک نظر اس کو دیکھ لیتے تھوڑا سا. ہمیں یہ ان انٹیگرلس کو ہینڈل کرنا تھوڑا سا آ جائے. تو اگر آپ دیکھیں، کنسیڈر کریں فوراً اس چیز کو. لیٹس گو بیک ٹو دا بلیک پین. کنسیڈر یہ انٹیگرل آپ کنسیڈر کریں. کنسیڈر کہ یہ کیا چیز بن رہی ہے، فائی اسٹار آف پی، فائی آف پی ڈی پی. اس کو آپ ایویلیویٹ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو اب ہمیں پچھلے جو ہے وہ لیکچر سے اس کا کچھ آئیڈیا تو ہے کہ یہ کیا ہونا چاہیے. اور اب ہم نے جس طرح اس کو انٹرپریٹ کیا ہے کہ فائی آف پی کیا ریپرزینٹ کر رہا ہے، تو ہمیں پتہ اندازہ تو ہے کہ یہ کیا آنا چاہیے. لیکن ہم نے یہ بات بھی پچھلی دفعہ کی تھی، اور آپ لوگوں کو شاید یاد ہو کہ یہ جو پروبیبلٹیز کو ریپرزینٹ کر رہا نا، یہ جو ہے فائی اسٹار آف پی، فائی آف پی جو ہے اسینشلی یہ فائی آف پی جو ہے ایبسولوٹ اسکوئرڈ. ٹھیک ہے نا؟ تو ایبسولوٹ اسکوئرڈ جب کسی کمپلیکس کوانٹیٹیز ہیں، جب ان کا ایبسولوٹ اسکوئر کیا جاتا ہے تو وہ کمپلیکس نمبر ملٹیپلائڈ بائی اٹس کمپلیکس کانجوگیٹ ہوتا ہے. تو یہ جو ہے یہ فائی پی ایبسولوٹ اسکوئرڈ ہے، اور یہ پروبیبلٹی ڈینسٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے. تو جب آپ پروبیبلٹی ڈینسٹی کو سم کریں، یا اگر کنٹینیوس ویریبل ہے، جس طرح اس کیس میں مومنٹم کو ہم کنٹینیوس ویریبل لے رہے ہیں، یعنی کہ وہ سسٹم ایسا ہے جو کہ باؤنڈڈ نہیں ہے، تو آپ کے پاس جو مومنٹم ہے یہ کنٹینیوس ویریبل. تو اس کیس کے اندر جب آپ اس کو انٹیگریٹ کرتے ہیں، سمیشن کے بجائے انٹیگریشن کرتے ہیں، تو ٹوٹل پروبیبلٹی آپ کے پاس آتی ہے، اور ٹوٹل پروبیبلٹی جو ہے وہ 1 ہونی چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایکسپیکٹ یہ کریں گے کہ یہ جو انٹیگرل ادھر لکھا ہوا ہے یہ والا، یہ پورا جب انٹیگریشن آپ پرفارم کریں گے تو رزلٹ جو ہے نا آپ کے پاس 1 آنا چاہیے. اگر ہم یہ انٹرپریٹیشن صحیح کر رہے ہیں کہ فائی آف پی جو ہے وہ مومنٹم ویو فنکشن ہے، اور جو فائی آف پی ایبسولوٹ اسکوئرڈ ہے وہ پروبیبلٹی ڈینسٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے، تو پھر یہ انٹیگریشن آپ کو 1 دینا چاہیے، یعنی دوسرے لفظوں میں یہ نارملائزڈ ہونا چاہیے. تو لیٹس جسٹ ٹرائی ٹو ڈو دیٹ. اوپر والے جو رزلٹس ہیں انہیں کو اگر ہم استعمال کریں تو یہ ہم تھوڑا سا جسٹ فار پریکٹس لیٹس سی کہ کیا ہم حاصل کر سکتے ہیں اس میں. تو یہ ہم چلیں ڈی پی فائی اسٹار پی. اب میں کیا کرنے لگا ہوں، فائی پی کی جگہ میں یہ سبسٹیوٹ کر رہا ہوں، یہ والا جو اوپر رزلٹ ہے نا اس کو سبسٹیوٹ کر رہا ہوں. تو یہ جو ہے آپ کے پاس آ جائے گا 1/2πh بار اسکوئر روٹ مائنس انفینٹی ٹو پلس انفینٹی ڈی ایکس سائی آف ایکس
एक्सपोनेंशियल माइनस आई पी एक्स ओवर एच बार। ठीक है, ये मैंने ऊपर से यहाँ से सब्स्टिट्यूट कर दिया, क्योंकि ये जो चीज़ है, ये जो सारी कुछ लिखा हुआ है, ये बेसिकली फाई ऑफ पी है। अब अगर हम जो है ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन को चेंज करें, यानी कि इसको इस तरीके से मैं लिखूं कि एक्स इंटीग्रेशन मैं पहले लिख लूँ माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी डी एक्स साई ऑफ एक्स 1/2 पाई h bar square root of that minus infinity to plus infinity dp phi star p exponential माइनस आई पी ओवर एक्स बार। यानी ऊपर ही टर्म को मैंने थोड़ा सा रीअरेंज किया है, यानी ये एक्स वाली इंटीग्रेशन है, ये एक्स वाली जो इंटीग्रेशन है ये, और ये वाला हिस्सा जो है ये मैंने पहले लिख दिया, बाकी चीज़ें मैं डी पी वाला कर रही। आई एम अलाउड टू डू दिस थिंग्स। तो मैं कोई मैथमेटिकल रूल को वायलेट नहीं करते हुए। तो अब आप ये देख रहे हैं कि ख़ास चीज़ जो इसमें आई है सामने, वो ये जब इस तरह रीअरेंज करने से इंटीग्रेशन के ऑर्डर को, तो आपके पास अब ये साई स्टार एक्स बन गया। अब रिकॉल करें ना कि साई ऑफ एक्स जो इधर गिवन है, ये यहाँ पे जो साई ऑफ एक्स है, ये जो इधर मैं दिखा रहा हूँ, ये जो साई ऑफ एक्स है, इसका अगर आप कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लें जो कि साई स्टार ऑफ एक्स है, तो आपके पास फाई ऑफ पी जो है एक जनरली कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट आ जाएगा जो कि इधर आ गया। और आपके पास जब इस फैक्टर का आप लेंगे कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट करेंगे इसको, तो आई की जगह माइनस आई आ जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो ये बेसिकली साई स्टार ऑफ एक्स आ गया। तो अब आप अगर इसको लिखें, इसको अगर आप लिखें, तो ये जो है हमारा लेफ्ट हैंड साइड पर जो है वो माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी फाई स्टार ऑफ पी है, फाई ऑफ पी डी पी, और राइट हैंड साइड पे हमारे पास माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी डी एक्स साई ऑफ एक्स साई स्टार ऑफ एक्स आ गया। अच्छा, अब हमें पता है कि ये क्या है। अगर साई ऑफ एक्स जो है वो एक नॉर्मलाइज्ड वेव फंक्शन है, जिसका मतलब ये है कि ये जब आप प्रोबेबिलिटी डेंसिटी को इंटीग्रेट करेंगे तो आपके पास ओवरऑल स्पेस, तो आपके पास टोटल ये रिज़ल्ट जो है ये 1 देना चाहिए इसको। तो ये ज़ाहिर होता है कि ये जो आपके पास फाई ऑफ पी फंक्शन है वो भी नॉर्मलाइज्ड होगा। और चलिए इसमें पहले इसको लिख लेते, फाई ऑफ पी फाई स्टार ऑफ पी, ये भी नॉर्मलाइज्ड। इसको जो है इस लिहाज से फिर आप देखें तो जो हमारी इंटरप्रिटेशन है कि फाई ऑफ पी भी वेव फंक्शन है, मगर इट्स इन मोमेंटम स्पेस या स्टेट वेक्टर है, उसकी मोमेंटम स्पेस रिप्रेजेंटेशन, तो फिर ये इंटरप्रिटेशन सही है, क्योंकि फाई ऑफ पी जो है ये एक प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड देता है और फाइंडिंग द मोमेंटम पी, और इसका जब एब्सोल्यूट स्क्वायर किया जाता है तो हमें प्रोबेबिलिटी डेंसिटी मिलती है। और प्रोबेबिलिटी इसके लिए ज़रूरी है कि जब हम उन्हें सम करें या कंटिन्यूस वेरिएबल के लिए दूसरे लफ्ज़ों में इंटीग्रेट करें, तो टोटल जो है वो 1 होना चाहिए। प्रोबेबिलिटीज़ के लिए एक लाजमी शर्त है, तो वो सेटिस्फाई होते, इसलिए हमारी इंटरप्रिटेशन कि फाई ऑफ पी जो है उससे हम प्रोबेबिलिटी डेंसिटी हासिल कर सकते हैं, यानी कि फाई ऑफ पी एब्सोल्यूट स्क्वायर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, बना सकते हैं, लिख सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वो चीज़ जो है वो ये जो कम अज़ कम रिक्वायरमेंट सेटिस्फाई हो रही है नॉर्मलाइजेशन की। तो इसका मतलब ये है कि अगर साई ऑफ एक्स नॉर्मलाइज्ड है तो फाई ऑफ पी भी नॉर्मलाइज्ड होगा। और ये मैथमेटिक्स में इसे परसिवल्स थ्योरम भी कहते हैं, परसिवल्स थ्योरम, कि फोरियर अगर कोई फंक्शन है वो नॉर्मलाइज्ड है
تو اس کا فورئر ٹرانسفارم بھی نارملائزڈ ہوگا. اس کیس میں جو فنکشن نارملائز جس کو ہم لے رہے ہیں وہ سائی آف ایکس ہے. جب اس کا فورئر ٹرانسفارم لیا جاتا ہے اور فائی آف پی بنایا جاتا ہے تو فائی آف پی بھی نارملائزڈ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, کچھ مزید اگر ہم چیزیں اس چیز کو آگے بڑھائیں اور مومنٹم ریپرزنٹیشن کو تھوڑا سا اور دیکھیں, اگرچہ ہم نے یہ چیزیں کچھ پہلے کی ہیں لیکن اٹس آلویز اس کو ایک ہی چیز کو مختلف زاویے سے دیکھنا اور اسٹڈی کرنا جو ہے وہ ہمیشہ یوزفل ہوتا ہے. تو اس لیے, اور کیونکہ جب نئے سیمسٹر کا سٹارٹ ہے تو آہستہ آہستہ جو ہے وہ ہم اس کو دوبارہ سے ردم میں آتے ہیں. تو تھوڑا سا پہلے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اس میں کچھ پچھلی چیزوں کی ریویژن بھی ہے اور کچھ نئی چیزیں بھی ہمارے سامنے آئیں گی. تو مومنٹم ریپرزنٹیشن کی ہم بات کر رہے ہیں, یعنی پوزیشن ریپرزنٹیشن میں گیون ہے اور ہم مومنٹم ریپرزنٹیشن جو ہے وہ کیسے حاصل کریں وہ ہم نے دیکھ لیا ہے کہ اگر آپ کو سائی آف ایکس دیا ہو, فورئر ٹرانسفارم کریں تو آپ کو فائی آف پی مل جائے گا. فائی آف پی کی انٹرپریٹیشن بھی سائی آف ایکس کی طرح کی انٹرپریٹیشن ہے کہ پرابیبلٹی ایمپلیٹیوڈ ہے, پرابیبلٹی ڈینسٹیز, پرابیبلٹیز وغیرہ اس سے حاصل کی جا سکتی ہیں, بالکل اسی طریقے سے جیسے کہ ہم ایکس ریپرزنٹیشن میں کرتے ہیں. مومنٹم ریپرزنٹیشن بھی اسی طرح چیز چلتی ہے. صرف یہ ہے کہ وہاں ہمیں انٹرسٹ ہے کہ پوزیشن آبزرویبل میں, اور یہاں پہ ہمیں انٹرسٹ ہے مومنٹم ایز این آبزرویبل میں, کہ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ سسٹم جو ہے کوانٹم میکینیکل سسٹم وہ اس کی ڈفرینٹ مومنٹم ویلیوز کی پرابیبلٹیز کیا مل سکتی ہیں ہمیں آن میجرمنٹ. اور پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کیا پوزیشن ہو سکتی ہے پارٹیکل کی ایٹ اے گیون ٹائم, فار ایگزامپل اس کی پرابیبلٹی ڈینسٹی وغیرہ کیا ہے. تو یہ بیسکلی ایک ریپرزنٹیشن سمجھ آ جائے تو دوسری ریپرزنٹیشن کو انٹرپریٹ کرنا کافی آسان ہو جاتا ہے. تو اگر ہم تھوڑا سا یہ دیکھیں, ابھی ہم بات جو کر رہے ہیں وہ مومنٹم ریپرزنٹیشن کی ہے. تو لیٹس جسٹ رائٹ دس ڈاؤن. مومنٹم ریپرزنٹیشن, تو اس میں اگر ہم ایکسپیکٹیشن ویلیو کی بات کرتے ہیں, ایکسپیکٹیشن ویلیو آف مومنٹم, جس کو ہم عام طور پہ اس طریقے سے ظاہر کرتے ہیں ان اینگولر بریکٹ سے نا, کوانٹم میکینکس میں یہ ہم نے پہلے دیکھا ہوا. تو اس کو اگر ہم مومنٹم ریپرزنٹیشن اس کا حاصل کرنا چاہیں تو لیٹ اس فرسٹ اسٹارٹ ود the expectation value of P in position representation. ٹھیک, اور ہم اپنے سامنے یہ سوال رکھتے ہیں, میں اس کو بلیک کر دیتا ہوں. تو ہم اپنے سامنے کویشچن رکھتے ہیں گیون کہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ ایکسپیکٹیشن آف مومنٹم کیا ہے ان دا پوزیشن ریپرزنٹیشن. اگر ہمیں یہ انفارمیشن ہے, اور ہمیں ہے بھی ان دا پوزیشن ریپرزنٹیشن, پچھلے سیمسٹر کے لیکچرز کو اگر ہم یاد کریں تو یہ نالج ہمارے پاس ہے. تو ہم اپنے سامنے یہ سوال رکھ سکتے ہیں, واٹ از دا ایکسپیکٹیشن ویلیو آف پی ان دا مومنٹم ریپرزنٹیشن. ٹھیک ہے, یعنی کہ پوزیشن ریپرزنٹیشن میں ہمارے پاس اگر گیون ہو ایکسپیکٹیشن ویلیو آف مومنٹم, اور اس کو پھر ہم کنیکٹ کر سکتے ہیں کسی اور آپریٹر یا آبزرویبل کی ایکسپیکٹیشن ویلیو بھی اگر ہمیں ایک ریپرزنٹیشن میں دی ہوئی ہو تو ہم دوسری ریپرزنٹیشن میں وہ کیسے حاصل کریں گے. تو یہ اگر ہم سمجھ لیں تو پھر ہم کافی چیزیں اور بھی سمجھ سکتے ہیں ان دا مومنٹم ریپرزنٹیشن. ٹھیک ہے, یہ ہم جاننا چاہتے ہیں. تو لیٹس اسٹارٹ ود the expectation value of momentum in the position representation. ٹھیک, اب پوزیشن ریپرزنٹیشن میں آپ کو یاد ہوگا نا کہ جب ہم ایکسپیکٹیشن ویلیو لکھنا چاہتے ہیں تو لیٹس جسٹ رائٹ اٹ ڈاؤن ایز
تو ہمیں یہ انٹیگریشن پرفارم کرنی پڑے گی. یہ ہم پہلے کر چکے ہیں. اچھا اب پی جو ہے مومنٹم ریپرزنٹیشن، پی جو مومنٹم ہے پوزیشن ریپرزنٹیشن وہ ڈی بائی ڈی ایکس ہے. ون ڈائمینشن میں کر رہے ہیں اس لیے ڈی بائی ڈی ایکس ہے. ٹھیک ہے نا جی، سائی آف ایکس. تو آل آف اس یہ سب کچھ ہم جو ہے ون ڈائمینشن میں کر رہے ہیں. اگر تھری ڈائمینشنس میں کر رہے ہوں یعنی ہائر ڈائمینشنس یا لوور ڈائمینشنس میں تو پراپرلی پھر آپ کو یہ ڈیریویٹیوز جو ہیں تبدیل ہو جائیں گے. یہ گریڈینٹ فنکشن بن جائے گا تھری ڈائمینشنس. تو یہ بیسکلی آپ کو کیلکولیٹ کرنی پڑتا ہے. یہ انٹیگریشن پرفارم کرنی ہے اگر آپ نے ایکسپیکٹیشن آف ویلیو آف مومنٹم معلوم کرنی ہے ان دا پوزیشن ریپرزنٹیشن. ٹھیک ہے نا. تو بیسکلی یہ مائنس آئی ایچ بار ڈی بائی ڈی ایکس دس از پی آپریٹر ان پوزیشن ریپرزنٹیشن. ٹھیک ہے. یہ ہم نے پچھلے سیمسٹر میں اس چیز کو اسٹڈی کیا تھا. بیسکلی ہم وہی انٹیگریشن پرفارم کر رہے ہیں. اب ہم ایسے چاہتے ہیں مومنٹم ریپرزنٹیشن میں لکھیں. ٹھیک ہے. تو ہم اسی ایکسپریشن کو لیں گے جو کہ ہمیں پتہ ہے کہ پوزیشن ریپرزنٹیشن میں ایکسپیکٹیشن ویلیو مومنٹم کیا ہے. وہ یہ ایکسپریشن ہمیں یعنی یہ انٹیگریشن ہمیں پرفارم کرنی پڑے گی. دوسرے لفظوں میں ہمیں کوئی کسی بھی اب یہ ایک جنرل اسٹیٹمنٹ ہے. تو کسی کوانٹم میکینیکل سسٹم کے لیے کوئی ہمیں سائی آف ایکس دے گا تو پھر ہم اس کا ڈیریویٹو لیں گے ود رسپیکٹ ٹو پوزیشن، یعنی یہ ڈیریویٹو پرفارم کریں گے. یہ ڈیریویٹو پرفارم کریں گے جو بھی سائی آف ایکس کی فارم ہو. کوئی فنکشنل فارم ہے ایکس کا، کوئی فنکشن ہے سائی آف ایکس، اس کا ڈیریویٹو لیں گے ود رسپیکٹ ٹو ایکس. پھر ہم اس کو اس کے کمپلیکس کانجوگیٹ سے ملٹیپلائی کریں گے تو جو بھی ایکس کا فنکشن بنے گا اس کو ہم انٹیگریٹ کریں گے. تو یہ اگر جب ہم کریں گے تو ہمارے پاس جو ہے ایکسپیکٹیشن ویلیو مومنٹم آ جائے گی ان پوزیشن ریپرزنٹیشن. ٹھیک. یہ بیسک ترکیب تو یہ ہے. اب ہمارے سامنے جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم ایکسپیکٹیشن ویلیو آف مومنٹم معلوم کرنا چاہتے ہیں اور وہ بھی مومنٹم ریپرزنٹیشن میں، تو اس کی ایکسپریشن کیا ہو، یعنی اس کے لیے ہمیں کس قسم کا انٹیگرل مثال کے طور پہ پرفارم کرنا پڑے گا. اس میں سائی آف ایکس تو نہیں آئے گا، اس میں تو فائی آف پی آنا چاہیے کیونکہ وہ ویو فنکشن کے مومنٹم ریپرزنٹیشن جو ہے وہ فائی آف پی کی ٹرمز میں ہے تو وہ آنا چاہیے. پھر یہ بھی کوشچن ہوگا کہ یہاں پہ کیا چیز ہونی چاہیے. یہاں پہ چلو آپ کے پاس فائی آف پیز کی آنے چاہیے اس قسم کے. تو کیا ہوگا؟ تو ہم اس سے سٹارٹ کرتے ہیں. ہم سائی آف ایکس کو جو ہے نا مومنٹم ریپرزنٹیشن میں لکھتے ہیں. وہ کیسے لکھیں گے؟ وہ ہم نے ترکیب حاصل کر لی ہے کیونکہ یہ فوریر ٹرانسفارم آف انورس ہیں. اگر سائی آف ایکس ہمیں گیون ہے یا سائی آف ایکس ہمیں گیون ہے تو ہم فائی آف پی لکھ سکتے ہیں ان ایکسپریشن سے. ٹھیک ہے نا. یعنی یہ ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو چلیں وہ ہم کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہمارے پاس رزلٹ آتا ہے. مائنس انفینٹی ٹو پلس انفینٹی ڈی ایکس سائی اسٹار آف ایکس مائنس آئی ایچ بار ڈی بائی ڈی ایکس. اسٹیپ بائی اسٹیپ چلتے ہیں نا. ٹھیک ہے نا. تو ہم اس سائی آف ایکس کو ریپلیس کرتے ہیں. تو میں بریکٹ نہیں لگاتا تو یہ فوریر ٹرانسفارم کی فارم میں اس کو لکھتے ہیں. مائنس انفینٹی ٹو پلس انفینٹی ڈی پی فائی آف پی ایکسپوننشیل آئی پی ایکس اور ایچ بار. ٹھیک ہے. یہ جو ہم نے اس والے کو اس ایکسپریشن کو استعمال کیا. یعنی کہ یہ جو ہے یہ ہم نے سائی آف ایکس کو ریپلیس کیا ہے. یہ سارا کا سارا جو ہے یہ سائی آف ایکس ہے اور یہ پہلے والا حصہ جو ہے یہ والا حصہ ہم نے ویسے رہنے دیا. ٹھیک. اچھا اب ہم کیا کرتے ہیں کہ یہ کیونکہ پی کے اوپر انٹیگریشن ہے تو یہ ڈیریویٹو کیونکہ رسپیکٹ ٹو ایکس ہے تو اس کو ہم انٹیگرل کے اندر لے جا کر جو فنکشن آف ایکس ہے اس کا ڈیریویٹو لے سکتے ہیں. تو فنکشن آف ایکس اس میں صرف یہی ہے نا. اور کوئی بھی کوانٹٹی جو ہے فائی آف پی جو ہے وہ پی ڈپینڈنٹ پی کا فنکشن ہے ایکس کا نہیں ہے. تو یہ ڈیریویٹو اندر جا کر اس کے اوپر ایکٹ کر سکتا ہے یہ جو فنکشن آف ایکس ہے.
तो वो डेरिवेटिव अगर हम लेते हैं तो हम आगे एक्सप्रेशन जो है वो लिख सकते हैं कि माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी, और इस इंटीग्रेशन का ऑर्डर को आगे पीछे कर सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। तो हम पी इंटीग्रेशन यानी ये जो डी पी है और फाई ऑफ पी है उसको वैसे लिख लेते हैं। अब जब डेरिवेटिव इसका लेंगे और आई एच बार वगैरह से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिर्फ आपके पास पी बचेगा, ठीक ना, डी बाई माइनस आई एच बार भी या डी बाई डी एक्स। जब डी बाई डी एक्स करेंगे तो आपके पास आ जाएगा आई पी और एच बार, और एक्सपोनेंशियल फंक्शन जो है वो दोबारा आपके पास आ जाएगा। आई को आई से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस आ जाएगा, बाहर माइनस है तो ये प्लस बन जाएगा, एच बार और एच बार एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे, तो सिर्फ आपके पी बचेगा। मगर ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन दोबारा आपको मिल जाता है। आपको पता है डेरिवेटिव जब एक्सपोनेंशियल फंक्शन का लेते हैं तो एक्सपोनेंट नीचे आ जाता है और साथ आपके वो फंक्शन दोबारा से आ जाता है। तो बेसिकली आपके पास यहाँ पी आ जाएगा और बाकी क्वांटिटीज़ जो हैं 1/√of 2 पाई एच बार, उस पर तो कोई इफेक्ट नहीं हुआ, और ये माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी। ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज किया है, एक्स वाली मैं बाद में लिख रहा हूँ, यानी ये जो एक्स वाली इंटीग्रेशन, तो ये स्टार ऑफ एक्स है, एक्सपोनेंशियल आई पी एक्स ओवर एच बार। जिस तरह मैंने आपको कहा ना कि ये जो है दोबारा आ जाएगा, तो ये दोबारा आ गया। हाँ, अच्छा, अब मज़े की बात ये है कि ये जो सारा कुछ लिखा हुआ है, ये जो है ये फाई स्टार ऑफ पी, ये जो फाई ऑफ पी हमारे पास इधर था ना, इसको देखें, इसका अगर हम स्टार लेना, आप इसका अगर कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट करें इसको, तो फिर आपके पास यहाँ साई स्टार ऑफ एक्स आ जाएगा इधर, और यहाँ एक्सपोनेंट में प्लस आ जाएगा। तो बेसिकली यही चीज़ इधर आपके पास आ गई, साई स्टार ऑफ एक्स है और एक्सपोनेंट में प्लस आ गया। तो ये आपके पास जो है मज़े की बात जो आपके पास है वो, अब ये जो एक्सपेक्टेशन वैल्यू, अब देखें सारे फंक्शन जो हैं राइट हैंड साइड पे वो मोमेंटम के फंक्शंस बन गए हैं। देखें इधर से स्टार्ट किया ना हमने पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में, पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में ये सारे फंक्शन जो हैं वो एक्स के थे। मोमेंटम जो था वो ऑपरेटर वो एक्स का फंक्शन था, दूसरे लफ्ज़ों में वो डेरिवेटिव रिस्पेक्ट टू एक्स था, साथ माइनस आई एच बार का फैक्टर मल्टीप्लाई हो रहा है, और वे फंक्शन जो हैं वो साई ऑफ एक्स और साई स्टार ऑफ एक्स थे, वो भी फंक्शन जो है एक्स के थे। अब जो है, अब आप देख रहे हैं कि वही जो ये जो एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम है जो हमने अभी जिसको हम एवेल्यूएट कर रहे हैं, वो अब फंक्शन उसमें राइट हैंड साइड पे जितने भी एक्सप्रेशन है वो फंक्शंस ऑफ ये इंटीग्रेंट में आ रहा है ना सारा कुछ, वो ये है। चलें हम लिख लेते हैं अभी। तो ये जो है लेफ्ट हैंड साइड पे ये है और राइट हैंड साइड पे माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी डी पी फाई ऑफ पी पी फाई स्टार ऑफ पी। ठीक, तो आप ये देख रहे हैं कि अब आप जो चाह रहे थे कि जो बेसिक सवाल था हमारे सामने, वो सवाल ये था कि व्हाट इज़ द एक्सपेक्टेशन ऑफ मोमेंटम इन मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन। तो बेसिकली अब आपके पास ये एक्सप्रेशन आ गई। पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में करना है तो आपको पोजीशन रिप्रेजेंटेशन का मतलब ये है कि आपको कोई वेव फंक्शन देगा, तो आपने बेसिकली ये एक्सप्रेशन एवेल्यूएट करनी है। जब आपको कोई कहे कि जी मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में आपने मालूम करना है, या दूसरे लफ्ज़ों में मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में आप चीज़ को स्टडी कर रहे हैं या कोई कैलकुलेशन कर रहे हैं, तो जो चीज़ आपको जो गिवन इन्फॉर्मेशन आपके पास होगी वो फाई ऑफ पी होगी, यानी ये फाई ऑफ पी आपको गिवन होगा और उससे उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लिया जा सकता है। और पी जो है यहाँ डेरिवेटिव के तौर पे नहीं आ रहा, यह पी जो है सिर्फ मल्टीप्लिकेशन बाय द नंबर पी आ रहा है जो कि मोमेंटम है। तो एक तरह से देखा जाए तो मोमेंटम इन इट्स ओन रिप्रेजेंटेशन
इट्स सिंपलर टू वैल्यूएट। वहाँ पे हमें डेरिवेटिव लेना पड़ रहा था, डेरिवेटिव नहीं लेना, सिर्फ मोमेंटम से मल्टीप्लाई करना है। तो अपनी रिप्रेजेंटेशन में थिंग्स डू सिंप्लीफाई। मगर अब हमें वो प्रिस्क्रिप्शन, वो तरकीब समझ में आ गई है कि एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम अगर आपने मालूम करनी है तो पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में कैसे करना है और मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में कैसे करना है। पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में आपको साई ऑफ एक्स गिवन होगा, यानी कि वेव फंक्शन इन पोजीशन स्टेट वेक्टर इन पोजीशन रिप्रेजेंटेशन, फिर आप डेरिवेटिव लेंगे उसका और ये सारा कुछ करके ये इंटीग्रेट कर में जो फंक्शन ऑफ एक्स होगा उसको फिर आप इंटीग्रेट करके ये इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं, यानी कि एक्सपेक्टेशन वैल्यू मोमेंटम मालूम कर सकते हैं पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में। यही काम अगर आपको मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में करना है तो फाई ऑफ पी गिवन होगा, उसका को पी से मल्टीप्लाई करें और कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट जो फंक्शन है उससे मल्टीप्लाई करें और इंटीग्रेट कर लें तो फिर आपको वो मिल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम एक रिप्रेजेंटेशन से दूसरे रिप्रेजेंटेशन में। अब इससे हमें एक चीज़ और भी ज़ाहिर होती है कि अगर हमारे पास ऑब्जर्वेबल्स का अगर हम लिखें कि ऑब्जर्वेबल अगर P है, यानी कि मोमेंटम है, तो ऑपरेटर, तो वो मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में वो जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय P। जैसे कि आपको याद होगा कि पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में जो x ऑपरेटर था इस जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय x, यानी आप इससे याद करें ना, जब x का हम पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में लिखते थे, या मैं ये पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में लिख रहा हूँ, तो वो बिल्कुल इसी की तरह होता था। सिर्फ फ़र्क ये है कि पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में यहाँ साई ऑफ x साई स्टार ऑफ x था। ठीक है ना, तो यहाँ x जो ऑपरेटर था इट्स जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय x। तो बिल्कुल उसी तरह फोरियर स्पेस में, यानी कि मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में p ऑपरेटर जो है जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय p। अलबत्ता जिस तरह मोमेंटम ऑपरेटर पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में डेरिवेटिव रिस्पेक्ट टू x है, तो पोजीशन ऑपरेटर जो है ये हम साबित कर सकते हैं, जैसे कि हमने पिछले सेमेस्टर में इस चीज़ को देखा था। वो जो है आई एच बार डी बाई डी में बिल्कुल वही सिमिलैरिटी, जिस तरह P इन मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन जो है, P जो है वो ऑपरेटर जो है पोजीशन रिप्रेजेंटेशन में वो माइनस आई एच बार डी बाई डी एक्स होता है। इसी तरह x ऑपरेटर जो है वो मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में डी बाई डी पी। काइनेटिक एनर्जी अगर हम लिखना चाहें जो कि है पी स्क्वेयर्ड ओवर 2m होता है, ठीक है ना, ये मोमेंटम स्क्वेयर्ड ओवर 2m जो है, ये मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में क्योंकि p ऑपरेटर जो है इज जस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय p एंड नंबर से मल्टीप्लिकेशन, तो ये बेसिकली ऑपरेटर नहीं रहेगा, नंबर बन जाएगा, और बाकी तो इंडिपेंडेंट ऑफ p है, जस्ट 2m। इसलिए अगर हमने हैमिल्टोनियन लिखना है जो कि जिसमें काइनेटिक एनर्जी टर्म टोटल एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है ना, और पोटेंशियल एनर्जी टर्म भी है, और जो आमतौर पे पोटेंशियल एनर्जी टर्म जो x का फंक्शन है उसको जो है अगर हम मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में लिखना चाहते हैं तो ये पहली वाली टर्म तो हमने देख लिया है कि ये p स्क्वेयर्ड ओवर 2m होगी, और जहाँ v आ रहा है जो पोटेंशियल एनर्जी का कोई फंक्शन ऑफ x ऑपरेटर होगा, वो x ऑपरेटर हमें पता है कि वो यहाँ से d बाई डी है, तो ये बेसिकली आई एच बार डी बाई डी पी आ जाता है। ये भी ध्यान में रखें कि ये साइन का फ़र्क है, प्लस माइनस है प्लस, ठीक है ना, वो जब आप डिराइव करते हैं तो वो चीज़ सामने आ जाती है। तो इस तरीके से आप ये जो है ऑब्जर्वेबल्स इन या ऑपरेटर्स इन, बेसिकली ज़्यादा अच्छा लिखना है, जैसे मैं ऑपरेटर्स लिखता हूँ, ऑपरेटर्स इन मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन, ठीक है ना, काफ़ी सिमिलैरिटी है पोजीशन और मोमेंटम में, बिकॉज दे आर क्लोजली रिलेटेड, दे आर फोरियर ट्रांसफॉर्म एंड इनवर्स ऑफ ईच अदर। ठीक है,
सो अब हम अपने सामने एक और क्वेश्चन भी रख सकते हैं, और वो क्वेश्चन ये है कि व्हाट इज़, अब हमें ये तो समझ में आ गया कि अगर आपके पास साई ऑफ एक्स गिवन हो, यानी कि स्टेट वेक्टर इन पोजीशन रिप्रेजेंटेशन, तो आप फाई ऑफ पी स्टेट वेक्टर मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन हासिल कर सकते हैं। उसी की थोड़ी सी हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो ये प्रैक्टिस हम ये कर सकते हैं कि व्हाट इज़ द मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन ऑफ द प्लेन वेव स्टेट। प्लेन वेव स्टेट आपको याद है ना, फ्री पार्टिकल स्टेट जो है वो प्लेन वेव स्टेट होती है। अगर फ्री पार्टिकल जो है का वेव फंक्शन आप लिखना चाहें, जो हमने पिछले सेमेस्टर में देखा था, तो वो जो है वो प्लेन वेव स्टेट ऑफ द प्लेन वेव स्टेट साई ऑफ एक्स, इसको हम इस तरीके से लिख लेते हैं, यानी ये ध्यान में रखेंगे पी जो है वो एच बार के, ठीक है। तो जब के लिख दिया जाए वेव नंबर, वन डायमेंशन में हम कर रहे हैं तो वेक्टर साइन लगाने की ज़रूरत नहीं, तो के और पी जो है वो वन डायमेंशन मोमेंटम या तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में हो सकता है, एक्स वन डायमेंशन को अगर एक्स डायरेक्शन ले लिया जाए तो या नेगेटिव हो सकता है, तो वो साइन से पता चल जाता है, वेक्टर लगाने की इसलिए ज़रूरत नहीं। तो momentum in the positive x direction is h bar k, momentum in the negative x direction is minus h bar k, ठीक है ना। तो वेक्टर साइन की इधर ज़रूरत नहीं है, प्लस और माइनस से दो डायरेक्शंस हैं वो ज़ाहिर हो जाती है, तो इसलिए कोई कन्फ्यूजन या एम्बिग्विटी नहीं रहती। अच्छा, ये हमारे पास साई ऑफ एक्स है, और हमें कहा जाए कि जी व्हाट इज़ द मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन ऑफ द प्लेन वेव स्टेट्स, का मतलब ये है कि हमें मालूम करना है फाई ऑफ पी, ठीक है ना, मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन साई ऑफ एक्स का, तो वो फाई ऑफ पी मालूम करना। अब आप सोचेंगे तो बहुत आसान है, क्यों आसान है? क्योंकि हमें पता है कि किस तरीके से इसको मालूम करना है, हमारे पास ये चीज़ मौजूद है कि अगर फाई ऑफ पी हमने मालूम करना है तो ये साई ऑफ एक्स अगर गिवन हो तो हमने इस साई ऑफ एक्स इधर सब्स्टिट्यूट करना है, इस फैक्टर से मल्टीप्लाई करना है और फिर इंटीग्रेट करना है। अब इंटीग्रेशन, कोई फंक्शन साई ऑफ एक्स दिया हुआ हो, इंटीग्रेशन कितनी आसान है कितनी मुश्किल है, वो एक मैथमेटिकल प्रॉब्लम है। एज़ फार एज फिज़िक्स इज़ कंसर्न, एज़ फार एज क्वांटम मैकेनिक्स इज़ कंसर्न, हमें ये तरकीब आती है, ये चीज़ हमें समझ है कि हमने इसे कैलकुलेट कैसे करना है। तो वो उसी से हम स्टार्ट करते हैं, इसका आंसर लिखते हैं, जो कि फाई ऑफ पी जो है वो हमारे पास 1/√2πh है, माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी है, साई ऑफ एक्स है, एक्सपोनेंशियल माइनस, अब उसकी जगह हम सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं, माइनस आई पी एक्स ओवर एच बार जो वहाँ पे था, और ये डी एक्स, ठीक है ना। ये बेसिकली हमारे पास जो है ये हमने यही चीज़ लिखी है जो हमारे पास इधर मौजूद थी, एग्जैक्ट हमने इसी को कॉपी करके वहाँ लिख दिया। अब ये एक जनरल एक्सप्रेशन है फाई ऑफ पी की, ख़ास किसी ख़ास वेव फंक्शन के लिए ज़रूरत है कि हमें बताया हो कि साई ऑफ एक्स है क्या। इस केस में हमें बताया हुआ है कि वे प्लेन वेव है, इस किस्म की है, ठीक। तो वो हम उसके लिए कर सकते हैं। तो लेट्स जस्ट डू दैट, 1/√2πh bar minus infinity to plus infinity exponential I k minus p over h bar, इनको कंबाइन कर दिया ना, i k x, इसकी जगह एक्सपोनेंशियल i k x डाल दिया इधर, और फिर कंबाइन करके इसको लिख दिया इस तरह, एक्सपोनेंट्स दोनों ऐड हो जाते हैं, और इसको जो है हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, 1/√2πh bar, ये फैक्टर तो बिल्कुल वैसे का वैसे ही आ रहा है, माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी एक्सपोनेंशियल i माइनस आई पहले लिखते हैं, पी को पहले लिख लेते हैं, थोड़ा सा आसान हो जाएगा, h बार k
وہ جو ہماری یوزول فارم ہے نا اسی کو آگے پیچھے کر کے یوزول فارم جو ہے وہ بنتی جائے گی. اب ادھر کیونکہ ایکس اوور ایچ بار ہے ادھر تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ایچ بار سے ڈیوائڈ بھی کرتے ہیں اور ملٹیپلائی بھی کرتے ہیں, یعنی کہ آپ کے پاس یہ بن جائے گا 1/√2π ایچ بار, یہ فیکٹر ویسے کا ویسا آ گیا. ادھر آپ نے ایچ بار سے ملٹیپلائی کر دیا اور یہاں پہ جو ڈیوائڈ کریں گے ایچ بار سے, ایچ بار دوسرے لفظوں میں ایچ بار اوور ایچ بار سے اس پورے رائٹ ہینڈ سائڈ کو ملٹیپلائی کیا. ایچ بار اوور ایچ بار از 1 تو کر سکتے ہیں آپ. تو ایک ایچ بار آپ نے باہر لکھ لیا اور ایک ایچ بار اندر لکھا ہے. اندر لکھنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ انٹیگریشن آپ کی سمپلیفائی ہو جائے, کیونکہ یہ ایکس اوور ایچ بار ہے تو یہ ڈی ایکس اوور ایچ بار بن کیونکہ ایچ بار کانسٹنٹ انڈیپینڈنٹ آف ایکس ہے تو اس لیے لکھ سکتے ہیں. تو اب یہ بیسکلی آپ کے پاس یہ جو ایکسپریشن ہے یہ ڈراک ڈیلٹا فنکشن کی فارم ہے پی مائنس ایچ بار. بیسکلی یہ 2π ٹائمس پی اوور ایچ بار, ٹھیک ہے نا. تو یہ ون آف دا ریپرزنٹیشنز آف دا ڈراک ڈیلٹا فنکشن, ڈراک ڈیلٹا فنکشن کی یہ ایک ریپرزنٹیشن. تو اس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو ہمارے پاس جو رزلٹ آ گیا 5p کا, یہ ہم کیلکولیٹ کرنا چاہ رہے تھے نا کہ 5p کیا ہے. تو 5p جو ہے ہمارے پاس وہ آ گیا اسکوائر روٹ آف 2π ایچ بار. یہ 2π آیا, ایچ بار بھی ادھر تھا, یہ ایچ بار تھا, یہ 2π کا فیکٹر ہے, نیچے اسکوائر روٹ میں ہے تو پھر آپ کے پاس نیومریٹر میں اسکوائر روٹ میں آ جائے گا, اور یہ ڈیلٹا پی مائنس ایچ بار کے. اب یہ بڑے مزے کا رزلٹ. کوانٹم مکینکس میں صرف رزلٹ ہی حاصل نہیں کرنا, بلکہ کوانٹم مکینکس کے پوری فزکس میں ہی, سائنسز میں ہی صرف رزلٹ ہی حاصل نہیں کرنا ہوتا کیلکولیشن کر کے, بلکہ اس کو سمجھنا بھی ہوتا ہے. تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا بتا رہا ہے. یہ بتا رہا ہے کہ اگر ہم اس کو پلاٹ کریں تو یہاں میں پی پلاٹ کرتا ہوں, یہاں میں 5p پلاٹ کرتا ہوں. تو بیسکلی this function is just 0 and then it becomes infinite at one point. جس کو میں اس طرح ظاہر کر رہا ہوں, وہ 1 پوائنٹ وہ ہے مومنٹم کا جہاں وہ ایچ بار کے کے برابر ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. اگر اس میں ہم نے اسپیسیفائی کیا ہوتا اس پلین ویو میں, کسی نے مجھے گیون ہوتا کہ یہ کے ناٹ ایکس ہے, مطلب ایک خاص ویلیو آف ویو نمبر کے ناٹ جو کارسپونڈ کر رہی مومنٹم پی ناٹ کو, پی ناٹ از اکول ٹو ایچ بار کے, یعنی کے ناٹ ہوتا تو ہم یہ کہہ سکتے تھے پی از اکول ٹو ایچ بار کے ناٹ. تو پھر یہ زیادہ اسپیسیفک ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ آپ کے ناٹ ڈال دیتے مثال کے طور, ٹھیک ہے نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس خاص مومنٹم پہ یہ پیک کر رہا ہے, باقی جگہ تمام جگہ یہ زیرو ہے. دس از واٹ ڈیلٹا فنکشن از, اٹ از زیرو ایوری ویئر ایلس, لیکن صرف اس پوائنٹ پہ یہ نان زیرو ہے بلکہ انفینٹ ہے جہاں پہ آرگومنٹ زیرو ہو جاتا ہے. آرگومنٹ زیرو کا مطلب ہے پی جب ایچ بار کے برابر ہو. اچھا, اب یہ جو ہے ایک بڑی انٹرسٹنگ سی رزلٹ ہے, اور یہ سوچنے کے لائق ہے کہ یہ رزلٹ کیوں اس طرح آ رہا ہے. مے بی آئی شوڈ لیو اٹ فار دا ڈسکشن سیشن. تھوڑا سوچیں اس میں نا, تو اس میں کافی ساری انٹرسٹنگ ایسپیکٹس اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں. ایک تو اس میں ایک ذہن میں رکھیں کہ ہم پلین ویو اسٹیٹ سے اسٹارٹ کیے. پلین ویو اسٹیٹ جو ہے, یہ ویو فنکشن جو ہے یہ پلین ویو ہے. پلین ویو کا مطلب یہ ہے کہ اٹس اے ویو جس کے ریئل اور امیجنری پارٹس جو ہیں وہ سائنوسائڈل ویوز ہیں, سائن اینڈ کوسائن فنکشنس, اور وہ ایکسٹینڈ کر رہے ہیں تھرو آؤٹ اسپیس. اور جب آپ اس کا
ایبسلوٹ اسکوائر لیتے ہیں اور پروبیبلٹی ڈینسٹی معلوم کرتے ہیں پلین ویو کی، تو وہ کانسٹنٹ ہے تھرو آؤٹ اسپیس. اٹ از انڈیپینڈنٹ آف ایکس تھرو آؤٹ اسپیس. تو ایکول پروبیبلٹی ڈینسٹی آف فائنڈنگ دا پارٹیکل اینی ویئر ان اسپیس. لیکن اس کا مومنٹم کی جب آپ میجرمنٹ کرتے ہیں اسی اسٹیٹ میں جو پارٹیکل ہے اس کی مومنٹم کی میجرمنٹ کرتے ہیں، تو پروبیبلٹی جو ہے ایمپلیٹیوڈ، وہ آپ کے پاس مومنٹم کا جو پروبیبلٹی ایمپلیٹیوڈ ہے وہ ڈیلٹا فنکشن آ جاتا ہے. اٹ از زیرو ایٹ ایوری ادر پوائنٹ بٹ از نان زیرو ایٹ ون پوائنٹ. تو اگر تھوڑا غور کریں تو یہ چیز اس پوائنٹ سے بھی ریلیٹڈ ہے کہ اگر آپ کے پاس ایک پلین ویو اسٹیٹ ہے، یعنی کہ جو کہ آسولیٹ کر رہی ہے، لیٹس سے دس از ایکس ڈائریکشن اور اس ڈائریکشن میں ہم سائی آف ایکس پلاٹ کر رہے ہیں، تو اب آپ کے پاس پوزیشن کی میجرمنٹ کی انسرٹنٹی جو ہے وہ بہت لارج ہے. ان فیکٹ اٹس انفینٹ. We don't know on the x-axis where the particle is because the probability density is the same at all points. Whereas momentum میں uncertainty جو ہے وہ negligibly small ہے, approaching zero. Because آپ کے ڈیلٹا فنکشن صرف ایک ہی پوائنٹ ایسا ہے، باقی تمام پوائنٹس ہیں، ان تمام پوائنٹس میں ان تمام پوائنٹس پر اوہو یہ تو نظر ہی نہیں آ رہا. چلے ان تمام پوائنٹس پہ مومنٹم کا ایمپلیٹیوڈ زیرو ہے. صرف ایک پوائنٹ ایسا ہے جو کہ کورسپونڈ کر رہا ہے، اگر ہم کے ناٹ ہم سائی آف ایکس کو اگر ہم لکھیں، اگر ہم یہ لے لیں ایکسپوننشیل آئی کے ناٹ ایکس، تو صرف ایک پوائنٹ ایسا ہے جہاں مومنٹم کی ویلیو ایچ بار کے ناٹ ہے، جہاں پہ یہ نان زیرو. تو آپ دیکھ رہے ہیں نا، اگر پوزیشن میں انسرٹنٹی بڑھ جائے تو مومنٹم انسرٹنٹی کم ہو جاتی ہے. اور یہ کس چیز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ وہی پوزیشن مومنٹم انسرٹنٹی کی طرف ہم جا رہے ہیں جو کہ ہائزنبرگز پوزیشن مومنٹم انسرٹنٹی. تو اس کے بارے میں مزید آئندہ کے لیکچر میں ڈسکس کریں گے. آج ہم یہاں پہ روکتے ہیں اور خدا حافظ. اپنا خیال رکھیں.